खबरें चलती रहेंगी लगातार मगर तेज तेज हर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं आपके साथ मदीहा अलमास खान। आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यह बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक। समाज के मसाइल पर हम करेंगे बात। अदालतों की खबर भी आपको देंगे। जुर्म कहानी सुनाएंगे आपको। शहर शहर गाँव गाँव का अहवाल भी हम बताएंगे आपको। खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है, मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, नाज़रीन ये भी आपको बताएंगे। और आगाज में हम बात कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा के हल्का PK 91 के रिटर्निंग ऑफिसर इरफान उल्लाह की पेशावर हाई कोर्ट से मुअत्तली का यह मामला है। इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के रजू करने का फैसला कर लिया है और ज़राए कहते हैं कि टेक्निकी तौर पर हल्का बगैर रिटर्निंग ऑफिसर के ही रहा है। और यहीं से आपको अहम खबर दी जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा का ये हल्का है PK 91 जहां पर रिटर्निंग ऑफिसर इरफान उल्लाह की पेशावर हाई कोर्ट से मुअत्तली का मामला इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का फैसला कर लिया है। अभी आपको एक और अहम खबर दें, कोयटा समेत बलोचिस्तान भर में आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल चौथे रोज भी जारी रही। अब तक किन उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर किए गए जान लेते हैं। कोयटा से हमारे नुमाइंदे हम्माद अली हमारे साथ हैं। हम्माद बताइएगा क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह सूबाई हुकूमत कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में अगर बात करें तो कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का सिलसिला आज चौथे रोज से जारी है। अगर आज की बात करें कौमी असम्बली के हल्का NA 263 से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अब्दुल रहीम काकड़ की कागजात नामजदगी जांच पड़ताल के बाद दुरुस्त करार पाए और मंजूर कर लिए गए हैं। इसी तरह NA 263 से अगर बात करें तो जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा सैफुल्लाह दुरानी के कागजात नामजदगी दुरुस्त करार पाए हैं। इसी तरह जो है बलूचिस्तान NA 264 से अगर बात करें तो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सरदार अख्तर मेंगल की कागजात नामजदगी जो है दुरुस्त करार पाए हैं जांच पड़ताल के बाद। इसी तरह अगर हम बात करें NA 262 से तो BNP के नवाबजादा औरंगजेब के कागजात नामजदगी जो है दुरुस्त करार पाए हैं। इसी तरह NA 262 से नून लीग के जो नवाब सुलेमान खिलजी हैं उनके कागजात नामजदगी जो है जांच पड़ताल के बाद दुरुस्त करार पाए हैं। इसी तरह NA 263 से जमीयत उलमा इस्लाम के मुफ्ती रोजी खान के जो कागजात नामजदगी जिन्होंने जमा किए थे जांच पड़ताल के बाद जो है वो आज दुरुस्त करार पाए हैं। इसी तरह अगर बात करें इलेक्शन के आज चौथे रोज भी जो है जो उम्मीदवारान है वो वक्तन फवक्तन यहाँ पर आ रहे हैं और अपने मुतल्लिका रिटर्निंग अफसरान के बाद जो है जायजा आ रहे हैं और जायजा लिया जा रहा है। इसी तरह अगर आज की बात करें गुज़िश्ता रोज की बात करें तो गुज़िश्ता रोज जो है आज़ाद हैसियत से बलूचिस्तान के अहम शख्सियात नवाबजादा लश्करी रसानी के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए थे। इसी तरह बहुत शुक्रिया आपका हम्मा। अभी आपको खबर दें, गुजरांवाला के 5 कौमी और 12 सूबाई हलकों पर कागजात नामजदगी पर स्क्रूटनी का अमल जारी है। इलेक्शन में गुजरांवाला बार के सदर समेत उम्मीदवारों की बड़ी तादाद ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। इस बारे में मजीद डिटेल्स ब्यूरो चीफ गुजरांवाला शफकत इमरान से हम लेते हैं। शफकत, अपडेट कीजिएगा। शुक्रिया। जिस तरह आप जानते हैं कि गुजरांवाला की 5 कौमी और 12 सूबाई नशिस्तों के हवाले से जो है वो स्क्रूटनी का अमल बड़ी तेज़ी से जारी है। जो इतराज़ात लग रहे थे उस पर भी समाअत हो रही है, लेकिन एक बात बड़ी अहम है कि तमाम उम्मीदवारों को जो है वो 30 दिसंबर की जो है वो डेट दी जा रही है कि 30 दिसंबर को ही फैसला सुनाया जाएगा उनके कागजात पर। अगर बात की जाए इस तमाम हलकों में उम्मीदवारों की तो वकला की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो सामने आई है जिन्होंने कागजात नामजदगी दाखिल करवाए। आइए चलते हैं जरा कुछ वकला से बात करते हैं। इंशाल्लाह जालिमों का मुकाबला सिर्फ वकील करेंगे और आइन के यही पासदार है, आइन शिकन का मुहासबा करेंगे और बदयांती की बुनियाद पर ये इलेक्शन है। एक सियासी जमात को बाहर रख के इलेक्शन नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस साहब ने बड़ी बबांगे दोहल कहा कि हम शफाफ और गैर जानबदाराना मुनसफाना इलेक्शन करवाएंगे, मगर मैं फिर चीफ जस्टिस साहब से एक पाकिस्तानी शहरी होने और बार का मेंबर होने के नाते इस्तदा करता हूं कि मुझे शफाफियत कहीं पे भी नज़र नहीं आ रही। सर जी, आपने वकला की बात सुन ली और वकला ने जो अपने मौक़िफ़ में बताया है कि वो भरपूर तरीके से इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं। एक आज़ाद हैसियत से बड़ी तादाद में जो है वो इस इंतखाब में है और स्क्रूटनी के बाद देखते हैं उनके कागजात मंजूर होते हैं या क्या होता है, लेकिन अभी तक उन्हें 30 दिसंबर की जो है वो तारीख दी गई है। जी, इंतखाबात 2024 करीब आते ही सियासी गहमा गहमी शुरू हो गई। सियासतदानों ने एक बार फिर से अपने सियासी डेरों को आबाद कर लिया है, मगर वोटर्स ने सियासतदानों के सामने मसाइल के हवाले से शिकायत के अंबार लगा दिए हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं फैसलाबाद से वकास फिराज।
انتخابات 2024 کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی۔ کاغذات نامزدگی جمع ہونے کے بعد امیدوار سیاسی ڈیروں پر براجمان ہو گئے۔ امیدواروں نے ووٹرز کی خاطر تواضع کا سلسلہ شروع کر دیا، لیکن حالیہ صورتحال سے تنگ دست شہری بھی سیاسی ڈیروں پر امیدواروں سے گلے شکوے کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ سیاسی ماحول بنا ہوا ہے، ہم بھی بہتر خواہش یہی کر رہے ہیں کہ ہمارے بچوں اور ہمارے کاروبار کے مستقبل کے لیے جو بہتر فائٹ کر سکے ہم اس آدمی کو آگے لائیں۔ بجلی اور گیس کے زائد بل، کمر توڑ مہنگائی، تنگ دستی، بے روزگاری سے متاثر شہری بھی اب نئے چہروں کو لانے کے خواہش مند۔ جون سے لوگ 5-6 بار آگے ہوئے ہیں، لیکن اب وہ نہ آئے، نیا بندہ ہے حلقے کے اندر کام ہو۔ نوجوان لوگ ہیں وہ نئے لوگوں کو زیادہ ترجیح دے رہے ہیں۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر فیصلے ہوں گے تو میرے خیال میں اس سے کامیابی بھی زیادہ اور امکانات بھی زیادہ واضح ہوں گے۔ ووٹرز نے بھی ایک بار پھر سیاستدانوں کے روایتی دعووں اور نعروں سے امیدیں وابستہ کر لی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا اس بار اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ سیاسی ڈیروں پر شہریوں نے شکایات کے امپار لگا دیے ہیں، کہتے ہیں اب تو ووٹ کا حقدار وہی ہوگا جو مسائل کو حل کروائے گا۔ کیمرہ مین ابراہیم احمد کے ساتھ وقار شراز، نیو فیصل آباد۔ السلام علیکم، پاکستانیوں کی آواز کے ساتھ میں ہوں ولید ابیر۔ ہیڈ لائنز اس سے متعلق اب جان چکے ہیں۔ سیکشن میں سب سے پہلے بات کریں گے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جاری ہے۔ آپ کو اپڈیٹ رکھے گا اس سے متعلق، یہ اہم خبر ہے اور یہ کانفرنس جو ہے وہ جاری ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت آج کور کمانڈر کانفرنس جو ہے وہ جاری ہے۔ اس سے متعلق آپ کو مزید اپڈیٹ بھی کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جاری ہے۔ اس کانفرنس میں عام امور جو ہے وہ زیر غور آئیں گے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت یہ کور کمانڈرز کانفرنس ابھی جاری ہے۔ اس سے متعلق آپ کو ہم مزید ساتھ ساتھ اپڈیٹ بھی کریں گے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جو ہے جاری ہے، جس کی صدارت جو ہے وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کر رکھے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس جاری ہے۔ آپ کو بتائیں کہ یہ کانفرنس جاری ہے جس کی صدارت جو ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کر رکھے ہیں اور کچھ اہم اور جو امور ہیں وہ اس میں زیر غور ہوں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جاری ہے۔ اس کانفرنس سے متعلق ہم آپ کو مزید اپڈیٹ بھی کریں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جاری ہے۔ اس سے متعلق ہمیں مزید اپڈیٹ کریں گے بیورو چیف اسلام آباد جاوید بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جاوید، آگاہ کیجیے گا اس سے متعلق۔ دیکھیں، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت آج 2 روزہ کور کمانڈر کانفرنس جو ہے وہ اختتام پذیر ہوئی ہے، جس میں ملک کی قومی سلامتی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ جو علاقائی صورتحال ہے، جو بارڈر کی صورتحال ہے، اس پر فورم نے جو ہے وہ تبادلہ خیال کیا، بریفنگ دی گئی۔ جو سیکورٹی کی صورتحال ہے ملک کی اور جو سیکورٹی صورتحال اس پر جو بریفنگ ہوئی۔ شرکاء نے شہدائے پاکستان سمیت ڈی اے خان کے جو حملہ تھا ان کے شہداء کے سال ثواب کے لیے فاتح خوانی بھی کی اور فورم نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج مسلسل جبر اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی جو ہے وہ مذمت کی اور ان پر شدید جو ہے وہ تشویش کا اظہار بھی کیا۔ اس کور کمانڈر کانفرنس میں شرکاء نے بھارتی فوج کی معصوم شہریوں کے اغوا، تشدد اور قتل کی جو حالیہ کاروائیاں ہیں اس کی بھی واضح الفاظ میں مذمت کی اور اس پہ تشویش کا بھی اظہار کیا گیا۔ اس موقع پر اس کور کمانڈر کانفرنس میں جو ہے وہ شرکاء نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی بقا کے لیے کسی کو قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ اس فورم میں یہ کہا گیا کہ پاکستان اپنے کشمیری بھائیوں کی بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ہر طرح کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت بھی جاری رکھے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ کانفرنس کے شرکاء نے کلعظم ٹی ٹی پی اور دیگر دہشت گرد گروپوں کی پڑوسی ممالک میں محفوظ پناہ گاہوں سے وہاں سے آزادی کے ساتھ کاروائیوں پہ اور جدید ترین ہتھیاروں کی دستیابی کو پاکستان کی سیکورٹی کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یہ جو امریکی ساخت اسلحہ ہے یہ دہشت گردوں کے ہاتھ جو ہے وہ کیسے لگ رہا ہے۔ اس کانفرنس میں اس عزم کا بھی اظہار کیا گیا کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دشمن قوتوں کے اشارے پر کام کرنے والے تمام دہشت گردوں، ان کی سہولتکاروں اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے والے عناصر کے خلاف ریاست مکمل طاقت کے ساتھ جو ہے وہ نمٹے گی۔ جی ٹھیک ہے، جاوید بلوچ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس سے متعلق کانفرنس سے متعلق ہمیں اپڈیٹ کرے تھے۔ جاوید ساتھ ہی رہے گا۔
आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जारी है और इस कॉन्फ्रेंस में जो है मुल्क की सलामती से मुतल्लिक जो है बातचीत की गई, अमरीकी असलहे से मुतल्लिक बातचीत की गई कि वो दहशत गर्दों के हाथ कैसे लग रहा है। इससे मुतल्लिक हमें ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद थे और कॉन्फ्रेंस से मुतल्लिक हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जारी था और इस कॉन्फ्रेंस में जो है मुल्क की सलामती के लिए जो है बातचीत की जा रही थी। जावेद बलोच हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं। जावेद बताएगा कि अमरीकी असलहे से मुतल्लिक बात जो है की गई, इससे मुतल्लिक कोई मजबूत हिकमत अमली बनाई गई है? इससे पहले भी ये असलहा पकड़ा भी गया और अब भी खबर सामने आ रही थी कि ये असलहा दहशत गर्दों के हाथ कैसे लगा? कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इस मसले पर तशवीश का इजहार किया गया है कि जो गैर मुल्की असला टीटीपी के जो दहशतगर्द हैं उनके हाथ कैसे लग रहा है। इसके साथ साथ इस फोरम में जो मुल्क की माशी सूरत हाल है उस पर भी तफसीली गुफ्तगू की गई और तफसील के साथ जो है वो तबादला ख्याल किया गया। जो SIFC का रोल है और SIFC के तहत जो गैर मुल्की सरमायाकारी की हौसला अफजाई की जा रही है उस पर भी तबादला ख्याल हुआ और अज़म का इरादा किया गया कि मुल्क की माशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए और गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए जो है वो तमाम इक़दाम ज़रूर लाए जाएंगे। इस मौका पर फोरम ने स्मगलिंग में मनी लॉन्ड्रिंग, बिजली चोरी और दीगर गैर मुल्की गैर कानूनी माशी सरगर्मियों के अलावा ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ जारी कार्रवाइयों का भी जायजा लिया। पाक फौज ने इरादा किया है कि आम इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की मतलूबा जो ज़रूरी ताउन है वो फराहम किया जाएगा। चूँकि इलेक्शन की आमद है तो इस मौका पर ये इस अज़म का भी इरादा किया गया कि जो इलेक्शन कमीशन को जो मदद चाहिए होगी वो पाक फौज फराहम करेगी। इसी तरह फोरम को फॉर्मेशन की ऑपरेशन तैयारियों पर भी ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने ऑपरेशन के दौरान हमेशा जो है वो जो कार्रवाइयाँ होती हैं जो भारत का जो मेयार है उसको बरकरार रखने के लिए जो है वो ज़हनी और जिस्मानी शोबों में फॉर्मेशन की तरबियत के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी के असूल पर भी जोर दिया। अच्छा जावेद, ये बताएगा कि इस दामन से मुतालिक जो है बाकायदा अनाउंसमेंट सामने आएगी? देखें, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का ICPR ने बाकायदा अलामिया जारी किया है और इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जो जिन अमूर पर तबादला ख्याल किया गया ICPR ने उस पर बड़े खुल के वजाहत के साथ जो है वो सारी चीज़ें बयान की हैं कि इस फोरम में क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई और क्या क्या जो है वो फैसले किए गए। उसके साथ साथ जो पाक फौज की कुर्बानियाँ हैं मुल्क की सलामती के लिए, दहशतगर्दों के खात्मे के लिए, वो भी जारी रखने का आज़म का इजहार किया गया और ये कहा गया कि पाक फौज अपने वतन के दिफा के लिए, अपनी आवाम के दिफा के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेगी। अच्छा जावेद, ये बताएगा कि दहशतगर्दी से मुतालिक जो है कॉन्फ्रेंस में जिक्र हुआ और आर्मी चीफ की जानिब से यकीन दहानी करवाई गई है कि सख्ती से निपटा जाएगा इन तमाम उमूर से। इससे मुतालिक क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जाहिर बात है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जब मुल्क की सलामती के अमूर से मुतालिक ब्रीफिंग देगी और जो अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान में अफगानिस्तान में महफूज पनाहगाहें हैं TTP की और बाकी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उस पर तशवीश का इजहार किया गया और ये कहा गया कि किसी भी ग्रुप को, किसी भी दहशतगर्द तंजीम को जो है पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं करने दी जाएगी और जो लोग इस कार्रवाइयों में, इस दहशतगर्दी में मुलव्वस होंगे उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। उस सिलसिला में पाक फौज के जो जवान हैं वो बिल्कुल तैयार हैं और किसी भी कुर्बानी देने के लिए से दरेग नहीं करेंगे। इसके साथ साथ जो दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ हैं जिसमें DI खान का वाक़या है, जिसमें चेक पोस्ट को निशाना बनाया गया और हमारे जवान शहीद हुए, उसकी भी तमाम शोहदा पे सारे सवाब के लिए फातह खानी भी की गई और उनकी कुर्बानियों पर उन्हें खराज अक़ीदत भी पेश किया गया। अच्छा जावेद, ये भी बताएगा कि इस कॉन्फ्रेंस में जो है कालतम PTP से मुतालिक भी बातचीत की गई, इससे मुतालिक कोई खास डिटेल्स हैं आपके पास? देखें, TTP जाहिर बात है अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रही है और अफगानिस्तान में उनकी महफूज पनाहगाहें हैं। इस पे ब्रीफिंग दी गई इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में और इस पे तशवीश का इजहार किया गया कि अफगानिस्तान की सरजमीन जो है पाकिस्तान के लिए कैसे इस्तेमाल की जा रही है और क्योंकि पाकिस्तान हमेशा इस बात पर जोर देता है और अफगान हुकूमत के साथ एहतजाज भी किया गया इस सिलसिले में कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ कैसे इस्तेमाल हो रही है, क्यों इस्तेमाल हो रही है और अफगान अबूरी हुकूमत जो है इन दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं कर रही, उन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा। तो ये वो चीज़ें हैं जो सबके सामने है, दुनिया के सामने है कि किस तरह अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, किस तरह TTP ऑपरेट कर रही है वहाँ पे, किस तरह उनकी महफूज पनाहगाहें हैं वहाँ पे
تو ان چیزوں پہ جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا گیا اور انہیں روکنے پہ کے لیے جو ہے اقدامات پر زور دیا گیا. اور ٹھیک ہے جاوید، اس کے ساتھ ہی آپ ہر ساتھی رہے گا. اس کے ساتھ ہی میں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر کاشف ولی ہمارے ساتھ موجود ہیں. راشد صاحب بتائے گا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس جاری تھی، اور اس سے متعلق آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کانفرنس میں جو ہے ملک کی سلامتی سے متعلق جو ہے بات چیت کی گئی اور آرمی چیف کی جانب سے یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ دہشت گردوں کی سہولت کاری اور ان سے سختی سے نپٹا جائے گا. اس کانفرنس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، یہ اس کانفرنس میں جو مقاصد یہ ہوتے ہیں کہ اس میں کوئی ایسا میسج آرٹیکولیٹ کیا جائے جس سے لوگوں میں اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو کچھ ری ایشورنس کی جائے. بہت سا ابہام پھیلایا جاتا ہے، آج کل میڈیا کا دور ہے جس پہ ڈس انفارمیشن اتنی پھیلائی جا رہی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کنفیوز ہو جاتے ہیں، ان کا وہ دے لوز ہارٹ انٹو دا سسٹم، اور اس کو ایک آرٹیکولیٹ جو کلیئر پیغام جاتا ہے تو اس سے کچھ ابہام کلیئر ہوتا ہے. تو دو چیزیں اس میں آئی ہیں. ایک تو یہ کہ انٹرنل سیکورٹی فرنٹ پہ جو فوج اپنا کردار ادا کر رہی ہے وہ اسی استقلال اور اسی ریزالو کے ساتھ جاری رکھے گی جیسے کہ وہ پہلے کر رہے تھے، اور جس میں دہشت گردوں کے ساتھ نمٹنا شامل ہے. اس میں اس کے علاوہ جو ایک جرائم جو اسمگلنگ جیسے ہے اور ذخیرہ اندوزی بھی اس میں شامل ہے، اور جس میں کراس بارڈر اسمگلنگ، تو وہ ان کے بھی تانے بانے چونکہ وہ دہشت گردی کی سرگرمیوں سے ملتے ہیں، تو اس کے خلاف بھی جو اسٹیٹ جو ایکشن لے گی تو فوج اس کی پشت پناہی کرے گی اور پوری معاونت کرے گی. اس کے بعد ایک انتہائی اہم جو الیکشن کا پروسیس جاری ہے، ڈیٹ دی جا چکی ہے، تو اس ڈیٹ پہ فوج اپنی تمام جو مصروفیات کے باوجود اس کے لیے پوری معاونت فراہم کرے گی. جو یہ ایک ری ایشورنس ہونا چاہیے سگنل کہ جس میں لوگ اس کی ڈیٹ کے بارے میں وہاں پیدا کر رہے تھے، اس کی فیئرنیس کے بارے میں انگلیاں اٹھ رہی تھی، تو وہ ایک ایسا فوج سیکورٹی انوائرمنٹ پرووائڈ کرے گی جس میں یہ الیکشن کا عمل سموتھلی ہو سکے. تو آئی تھنک یہ دو کافی ری ایشورنگ سگنلز ہیں. اور اس کے بعد غزہ اور فلسطین پہ اپنے موقف کا اعادہ کیا ہے جس سے فوج کبھی پیچھے ہٹے گی. جی اچھا، راشد صاحب یہ بتائے گا کہ اس دہشت گردی کی ڈیپتھ ریزنز آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ڈیپتھ ریزنز آیا کہ کیا ہو سکتی ہیں؟ کیا قرارداد ٹی ٹی پی اس کی خاص وجہ ہے یا کوئی اور بھی ایلیمنٹس اس کے ساتھ جڑے ہیں؟ ٹی ٹی پی تو شامل ہے ہی ہے، اس کے ساتھ افغانستان کی جو ڈی اسٹیبلائز حالات ہیں وہاں پہ افغان عبوری حکومت ہے، ان کا کنٹرول اپنے علاقے پہ اس طریقے سے نہیں ہے، نہ ان کی ول ہے، اور وہ ان کو روک نہیں پا رہے. ایک وہ ریزن ہے. دوسرا یہ کہ اس میں بہت سی ایسی فورسز ہیں جو بارڈر کے اکراس ایسٹرن بارڈرز پہ ہمارے بھارت ہے، اس نے ایک پراکسی وارفیئر ایک اس کا پورا سلسلہ ایک آرگنائز کیا ہوا ہے، وہ ان کی مدد کر رہا ہے. تو اس کی وجہ سے یہ ٹی ٹی پی کا فتنہ جو ہے اس نے پھر سر اٹھایا ہے، اور اس کو اسی پامردی، اسی استقلال، اسی ریزالو کے ساتھ کچلنے کی بہت صلاحیت رکھتی ہے، اور جس کا اعادہ آج کور کمانڈر کانفرنس میں کیا گیا ہے. اچھا راشد صاحب یہ بتائے گا کہ اس کانفرنس میں جو ہے امریکی اسلحے سے متعلق بھی بات چیت کی گئی کہ یہ دہشت گردوں کے ہاتھ کیسے لگا، اس تشویش کا بھی اظہار کیا گیا. اس سے متعلق آپ کیا موقف رکھتے ہیں؟ کیسے یہ امریکی اسلحہ جو ہے پہنچایا جا رہا ہے دہشت گردوں کو؟ امریکی تو دیکھیں نہیں، وہ بڑا ان کا ایک کوئک وڈرا ہوا. جو افغان عبوری حکومت کی فورسز تھی، تحریک طالبان افغانستان، اس نے بہت جلدی پیش قدمی کی، وہ بڑی اجلت میں یہاں سے نکلے، تو اسلحہ تو یہاں ان کا کافی رہ گیا. اور اس اسلحے کو آپ کو اس کی ترسیل کیسے ہو رہی ہے نان اسٹیٹ ایکٹرز کو، یہ تو افغان عبوری حکومت کو کوشچن کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے. یونائٹڈ نیشنز کی جو سیکورٹی کونسل کی ریزولوشن کے مطابق بھی کہ اپنی سرزمین پہ کسی بھی قسم کا جو دہشت گردوں کا وجود ہے اور ان کو اسلحے کی ترسیل، اس کو روکنا ان کی ذمہ داری ہے، جس میں وہ ناکام رہے ہیں سو فار. اور ہمیں معلوم ہے کہ افغانستان میں وہ اسلحہ جو ہے اس کو عام مارکیٹ میں بیچا بھی جا رہا ہے. جی کچھ لوگ اس کو چوری بھی کر کے کچھ نان اسٹیٹ ایکٹر لے جا چکے ہیں. تو یہ وجوہات ہے جس کی وجہ سے اس اسلحے کو استعمال کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف.
जी ठीक है, दफाई तज्जिया का ब्रिगेडियर रिटायर राशिद हमारे साथ मौजूद थे और अपना मौका दे रहे थे। सर, आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। इसके साथ ही जावेद हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा कि इस कॉन्फ्रेंस में गजा फ़लस्तीन से मुताल्लिक़ की बातचीत की गई? जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद थे और इससे पहले ब्रिगेडियर रिटायर राशिद हमें इससे मुताल्लिक मौक़िफ़ दे रखे थे। आपको बताएं कि ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जारी थी और इस कॉन्फ्रेंस में जो है मुख्तलिफ उमूर और इन पर बातचीत की गई है, जिसमें कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का फ़लस्तीनी अवाम से मुकम्मल यकजहती का भी जो है इजहार किया गया है और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की मज़म्मत भी की गई और शुहदा ने मुल्क में अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी हैं। शुरका की जानिब से ऐसा कहा गया है। इसके साथ ही हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम ऑन बोर्ड सर। सर, बताइएगा कि ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जारी थी और इसमें जो है इलेक्शन से मुताल्लिक भी बातचीत की गई कि इसमें जो है मुकम्मल ताउन होगा और मुल्क की सलामती से मुताल्लिक भी इस कॉन्फ्रेंस में बातचीत की गई। इस कॉन्फ्रेंस को आप कैसे देखते हैं? जी हाँ, देखें, एक बड़ा इंपॉर्टेंट फोरम होता है जिसमें तमाम जो रीजनल और इंटरनल जो सिचुएशन है उनका अहाता किया जाता है, रीजनल सिक्योरिटी देखी जाती है, तो इसमें इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाते हैं। तो जिस तरीके से इस फोरम में अभी आप देखें कि इसमें रीजनल सिक्योरिटी की बात उन्होंने अफगानिस्तान में जो सेफ हेवन वहाँ से यूज़ कर रहे हैं, टेररिस्ट और उनके अटैक्स आ रहे हैं, उन पर कंसर्न शो किया है। उनके जो फैसिलिटेटर्स हैं जो यहाँ पाकिस्तान के अंदर से ऑपरेट कर रहे हैं और कहा गया जी उनको पूरे कुव्वत से उनको निपट लेंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने जम्मू एंड कश्मीर की जो सूरत हाल है उस पर भी बातचीत की है और ख़ास तौर पे वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, अब्यूज़ हैं और रिसेंटली जिस तरह हमने देखा है कि स्पेशली पुंछ के इलाके में जो है इंडियन इलीगल ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में वहाँ पे जो एक हुर्रियत पसंदों ने एक एम्बुश किया था जिसमें 4 इंडियन फौजी मारे गए थे। उसके जवाब में उन्होंने वहाँ से गाँव से 8 बंदे उठाए थे जिसमें 4 की डेथ हो गई थी कस्टडी में, 4 आर क्रिटिकल। तो इस तरह की वो मजालिम वहाँ पे ओवरऑल कश्मीर में देखते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे हैं, टेररिज्म है, फेक रिकवरीज हैं, फेक इनकाउंटर्स हैं, रेप एंड मोलेस्टेशन के केसेस हैं। तो इस पर भी कंसर्न शो किया और रिसेंटली अब चीफ गए थे यूनाइटेड स्टेट्स में तो वहाँ पे वो मसूद अहमद हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड मौजूद थे और आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। अभी आपको बराह रास्त चलेंगे सखर, जहाँ पे पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं अब से कुछ देर बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उनके साथ जो है साबिक वज़ीर आला भी मौजूद हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है अहम जो है वो उमूर ज़ेर गौर आ सकते हैं। तमाम जो पाकिस्तान के अवाम कल का जलसा में मौजूद थे और हमारा जलसा को कामयाब भी किया और एक इस दौर में एक वाज़ेह पैगाम भेजा कि आज भी पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इंशाअल्लाह ताला आगे भी इसी तरीके से आपको नज़र आएंगे। फरवरी 8 के इलेक्शन पे के पूरा एक बड़ा सरप्राइज़ हम इंशाअल्लाह ताला देना चाहते हैं। आज मैं घोटकी से होकर आया हूँ और वहाँ भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छा ना सिर्फ रिजल्ट्स हम देंगे मगर जो काम हमने वहाँ शुरू किया उस पे भी मैं बहुत आई एम वेरी सेटिस्फाइड। एक दो चीज़ों से, एक जो हमने पॉवर्टी एलिविएशन के लिए सरसों के साथ पीपल्स रिडक्शन पीपल्स पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम शुरू किया जिससे हम औरतें को बिला सूद कर्जे देते हैं और वो ऐसे इलाका में आपको मालूम है कि घोटकी को एक ट्राइबल इलाका कहा जाता है और औरतों के लिए ख़ास तौर पे मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस इनिशिएटिव के बाद हमारे घोटकी के जो ख़वातीन हैं उनको भी मुआशी तौर पे बिला सूद कर्ज़े के थ्रू उन्होंने अपने कारोबार शुरू किया है, वो अपने पाँव पे खड़े हो रही हैं। तो उस इनिशिएटिव का मैं बहुत आई एम वेरी प्राउड ऑफ दैट इनिशिएटिव। एंड साथ साथ जो हमारा सैलाब मुतासरीन के लिए पक्का घर दिलवाना और उनको मालिकाना हुकूक दिलवाना, जो अपना ज़मीन अपना मकान का मंसूबा हमने हुकूमत के आखिरी दिनों में शुरू
کیے تھے میرا خیال میں لڑکانہ سے شروع کیے اور کھوٹکی کا بھی ایک فنکشن میں خود گیا تھا. اور یہ بھی ایک بہت ہی بڑا انقلابی پروگرام ہے کہ وہ غریب ترین خاندان جو کبھی اپنے خواب میں بھی ایک اپنا پکا گھر ہونے کا نہیں سوچ سکتے تھے, نہ صرف ان کو اپنا پکا گھر مل رہا ہے مگر مالکانہ حقوق مل رہا ہے. اس پہ بھی میں بہت آئی ایم ویری پراؤڈ آف دیٹ انیشیٹو. ہاں, جب سے ہمارا حکومت چلا گیا ہے تھوڑا سا وہ اب جس تیزی کے ساتھ چلنا چاہیے وہ نہیں ہو رہے ہیں. جو مالکانہ حقوق ہے اس میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, مگر انشاءاللہ تعالی فیبری کے بعد ہمارا حکومت واپس آئے گا اور وہ انیشیٹو بھی ہم مکمل کریں گے. اور ہم نے یہاں کافی کچھ سیکھا ہے, چاہے ہمارا سکھر کا NICVD ہو, SIUT ہو, اب جو بھی تعلیمی یا صحت کے ادارے ہم نے ادھر کھڑے کیے ہیں, سوشل سیکٹر کے منصوبے جس کا میں نے ابھی ذکر کیا, نہ صرف کھوٹکی میں مگر سندھ بھر میں ہم نے یہ انیشیٹو شروع کیے ہیں. اور اسی انیشیٹو سے سیکھ کے ہم نے اپنے پارٹی کا منشور تیار کیا. ہمارا ایکسپیرینس کی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسے 10 نکات سامنے رکھے ہیں جو اب یہ ایکسپیرینس کی بنیاد پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسے 10 نکات سامنے رکھے ہیں جو اب یہ ہمارا خواب ہے کہ آگے جا کے جب اللہ تعالی ہمیں موقع دے گا کہ ہم یہ پورا پاکستان میں اس قسم کا کار کرنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت سب سے بڑا جو مسئلے ہیں پاکستان کے عوام کے لیے وہ غربت, بے روزگاری اور مہنگائی ہے. اور ہم چاہ رہے تھے کہ ہمارا الیکشن میں ہم ایسے پلان لے کر آئے تاکہ جب حکومت بنے تو ہم پہلے دن سے ہی غربت, بے روزگاری اور مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس منصوبہ بندی ہو, تیاری ہو کہ ڈے 1 سے ہم آغاز کریں, شروع کریں. اور اس میں کافی سمپل ہمارا ایمز ہے. سب سے پہلے ہم تنخواہوں میں اضافہ چاہتے ہیں. ہمارا گول ہے کہ 5 سال کے بعد ریئل انکم میں ہر پاکستانی کو یہ محسوس ہو کہ ان کا تنخواہ ڈبل ہو چکا ہے. دوسرا جو ہمارا خواہش ہے کہ ہم بجلی کے لیے یا کم قیمت پہ اور جو لوگ غریب ترین لوگ ہیں جو ہمارا کیٹیگری میں آ جائیں گے ان کے لیے ہم مفت بجلی دینا چاہتے ہیں. یہ بھی ہم صرف نعرہ نہیں لگا رہے ہیں, ہمارے پاس پورا منصوبہ بندی ہے. ہم ہر ڈسٹرکٹ میں گرین انرجی پارک بنائیں گے جس سے ہم سولر سے, ونڈ سے بجلی پیدا کریں گے اور وہاں کے رہنے والوں کو, مقامی لوگوں کو, نہ کہ ہم اتنا بڑا بجلی گھر بنائیں اور پھر صرف فیصل آباد کو بجلی دیں. ہم نے ادھر مقامی لوگوں کو کم قیمت پہ بجلی پہنچانا ہے. جو غریب ترین لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے سولر انرجی کے تھرو ہم سولر کا جو پینلز ہے ان کو دیں گے تاکہ 200 یونٹ 300 یونٹ تک ان کا مفت بجلی ہو سولر پینلنگ کے تھرو. اور ہم کاربن کریڈٹس کا جو فیسلٹی ہے جس سے ہم نے $20 ملین کاربن کریڈٹ صرف مینگرووز پلانٹ کرتے ہوئے تھٹا میں ہم نے $20 ملین سندھ کے لیے کمائے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم یہ سولر جو ہمارا انیشیٹو ہے 300 یونٹس کا جو بجلی ہم فری دیں گے, اس سے ہم کاربن کریڈٹس بھی کمائیں گے پاکستان کے لیے, پاکستان کے عوام کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کا جو وعدہ ہمارے آئین میں ہے 25A کے مطابق, اس آئینی وعدہ ہم نے پورا کرنا ہے. صحت کے شعبے میں ہم نے کر کے دکھایا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ہر صوبہ میں, جیسے ہم نے سندھ میں اسی سکھر میں مفت صحت کے ادارے کھڑے کیے ہیں, عالمی سٹینڈرڈز کے ادارے کھڑے کیے ہیں جو کہ کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا. انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے پنجاب میں, بلوچستان میں, پختونخوا میں اور سندھ کے وہ اضلاع جہاں ہم آج ابھی تک نہیں پہنچ سکیں وہاں ہم مفت صحت کے ادارے کھڑا کرنا چاہتے ہیں. جو یہ اپنا زمین اپنا مکان منصوبہ ہے جس سے ہم نے یہاں سندھ میں 20 لاکھ گھر کا شروعات کیا ہے, وہ تو صرف سیلاب متاثرین کے لیے.
ہمارے پاس پلان ہے پورا پاکستان میں غریب ترین لوگوں کے لیے ہم 30 لاکھ گھر بنانا چاہ رہے ہیں، اسی ماڈل کے مطابق جو ہمارے لیے ادھر سندھ میں کامیابی کے ساتھ چلتا آ رہا ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، ہم ویسی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ چاہتے ہیں، اور ہم وہ تمام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو فیچرز ہے جو کسی نہ کسی وجہ سے اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا، وسیلہ حق، وسیلہ روزگار، وسیلہ تعلیم، وسیلہ صحت، انشاءاللہ تعالی ہمارا ارادہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نہ صرف ہم نے اضافہ لے کر آنا ہے لیکن اس کا جو کانسیپٹ تھا اس کو حقیقی معنوں میں اس پہ ہم عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں۔ کسانوں کے لیے، اپنے ہاری کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ڈائریکٹلی ان کو فائدہ پہنچائیں۔ ہم نے خود محسوس ہوا کہ سیلاب کے دنوں میں جب ہم نے چھوٹے کسان کو، ہاری کو مدد پہنچانا تھا تو ہمارے لیے مشکلات کا سامنا تھا کہ ہم ڈائریکٹلی ان کو اگر ہم نے بیج خرید کے دینا ہے یا کوئی بھی فیسلٹی دینا ہے ٹارگیٹڈ تو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتے ہیں۔ ہم نے تو پھر زمینداروں کو پیسہ دے کے آگے ان کو پہنچانا پڑا۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے چھوٹے کسان کو، اپنے ہاری کو پوری طریقے سے رجسٹر کروائیں، سب کے لیے ہاری کارڈ ہم ان کو دیں تاکہ جو بھی ہمارے سبسڈیز ہے، جو بھی ہمارا فیسلٹیز ہم پہنچانا چاہتے ہیں، ہم ڈائریکٹلی اپنے ہاری کی جیب میں وہ پیسہ دلوائے۔ اس کے تھرو پھر انشاءاللہ تعالیٰ چاہے وہ سیڈ کا سبسڈی ہو، چاہے میں تو چاہتا ہوں کہ ہم ایک کراپ انشورنس غریبوں کے لیے، اس لیے موسمی تبدیلی کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم ڈائریکٹلی ہاری کو مدد پہنچائیں گے۔ مزدور کارڈ پہ بھی ہم نے یہاں سندھ میں بے نظیر مزدور کارڈ کے نام پہ ایک پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے، اسی پروجیکٹ کو ہم نے ایکسپینڈ کرنا ہے، اس کا دائرہ کو ہم نے ایکسپینڈ کرنا ہے اور انشور کرنا ہے کہ چاہے وہ سوشل سیکیورٹی کا بینیفٹس ہو، یہ جو تمام بینیفٹس ہیں جو لیبر کا حق ہے وہ تمام مزدوروں کو ملے، چاہے وہ زراعی مزدور ہو، چاہے وہ انڈسٹریز میں کام کرے، چاہے وہ میرے میڈیا میں کام کرے، جہاں کسی کے گھر پہ کام کرے، کسی دکان پہ کام کرے، ہم چاہیں گے کہ بے نظیر مزدور کارڈ کے تھرو ہم ان کے حق دلوا دیں۔ ہم نے ادھر سندھ میں وہ پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے، کوئی بھی سعید غنی صاحب سے پورا اس کا ڈیٹیلز لے سکتے ہیں، اس کو ہم ایکسپینڈ کر کے نیشن وائڈ اس منصوبہ کو ہمارا ارادہ ہے کہ ہم ان کو لے کے جائیں گے۔ اپنے نوجوانوں کے لیے ہم اپنا یوتھ سینٹرز قائم کرنا چاہتے ہیں، جب وہ بے روزگار ہے پہلے سال ہم ان کو 1 سال کے لیے مالی مدد بھی پہنچانا چاہ رہے ہیں، اور آخر جو ہمارا بھوک مٹاؤ کا پروگرام ہے جو میرا پہلا منشور میں بھی 2018 کا الیکشن کے منشور میں موجود تھا مگر ہمیں وہ موقع نہیں ملا، اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دے گا، تو ہمارا 10ویں پوائنٹ 10th پوائنٹ یہ ہے کہ ہم بھوک مٹاؤ پروگرام کو عمل درآمد حقیقی شکل میں انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ امپلیمنٹیشن کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کے پاس منشور ہے، جس کے پاس نظریہ ہے، جس کا ٹریک ریکارڈ ہے کہ جو ہم کہتے ہیں ہم وہ کر کے دکھاتے ہیں، اور اب انشاءاللہ تعالیٰ اگر عوام ہمارے ساتھ دیتے ہیں تو ہم یہ تمام وعدے پہ عمل درآمد کر کے بے روزگاری، غربت اور مہنگائی کا مقابلہ ڈٹ کے کریں گے۔ تو آپ سب کا بہت شکریہ۔ آج اس میرا انفارمیشن سیکرٹری کنڈکٹ کرے گا۔ جان جی اور کاغذات نامزدگی چین کے بھاگے جا رہے ہیں، تو سر تھوڑا کلیریفائی کیجیے گا، آئی تھنک نون لیگ کے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، یا تحریک انصاف کے لوگ کاغذات نامزدگی چین کے بھاگ رہے ہیں؟ دیکھو جہاں تک کاغذات جو نامینیشن فارمز ہیں وہ آپ کو بہتر معلوم ہوگا کہ یہ کام کہاں ہو رہا ہے۔ ہمارے سکھر میں تو ایسا نہیں ہوتا، لڑکانہ میں تو ایسا نہیں ہوتا۔ جو لوگ یہ کروا رہے ہیں وہ جواب دے، جہاں جن کا حکومت ہے وہ اس بات کا جواب دے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بلا وجہ یہ کام کیا جا رہا ہے، اس سے آپ کسی کو الیکشن لڑنے سے بھی نہیں روک سکتے، اور ان کو ایک بہانہ ملتا ہے ان کو بھی ایک تماشا کھڑا کرنے کے لیے۔
रावल साहब, आप अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान काफ़ी अच्छी बातें कर रहे हैं. जिस तरह आपने कहा कि मैं जैसे इक़्तिदार में आऊँगा 17 वज़ारतें ख़त्म कर दूँगा. उसके साथ आपने जो कल एजेंडा जो दिया आपने 10 वज़ारतें, सर वो आवाम को समझ तो आ रहा है कि आप इसको अपना मंशूर बनाएंगे ताकि आवाम के लिए. यही मेरा मंशूर, बिल्कुल मेरा मंशूर है. मेरा मंशूर के 2 हिस्से होंगे. एक हमारा शॉर्ट जो 10 वादे हैं और दूसरा हमारा पूरा जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट होता है जो इंतखामी मंशूर है. वो दोनों आवाम के सामने, एक तो मैंने एक किस्म का पेश किया है, दूसरा भी हम आपके सामने रखेंगे. हम ना सिर्फ ये बात में तो करना चाह रहे हैं, हम ना सिर्फ बातें करते हैं, हम उन बातें पे अमल दरामद करते हैं. कायदे अवाम ने जो वादे किए उन पे उन्होंने अमल दरामद की. शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो वादे किए उन पे उन्होंने अमल दरामद की. सदर ज़रदारी ने सदर होते हुए वो काम कर दिए थे 18वीं तरमीम से लेके, मैं बहुत गिनवा सकता हूँ आपके लिए, जो हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के 30 साल की जदोजहद थी उस पे उन्होंने अमल दरामद की. मैं जानता हूँ कि हमारा जो मंसूबा है वो अवाम दोस्त है, वो गरीब दोस्त है. इस मुल्क में अशराफिया के काफ़ी इंटरेस्ट ग्रुप्स है, वो तो हमारा इस मंसूबे के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू करवा देंगे. आप ही के चैनल्स पे इसके ख़िलाफ़ मुहिम शुरू हो जाएगा. लेकिन आप ज़रूर अपने मालिकान को बताएं कि अगर हुकूमतें अरबों रुपया हम एड्स में खर्च कर सकते हैं तो ज़रूर हमें पैसा मिलेगा गरीबों पे खर्च करने के लिए, मज़दूरों पे खर्च करने के लिए, किसानों और नौजवानों पे खर्च करने के लिए. मैंने जो 17 मिनिस्ट्रीज़ की बात की थी, दैट इज़ वन ऑफ 3 or 4 एवेन्यूज़ जिससे इंशाअल्लाह ताला में रिसोर्स एलोकेशन के लिए जो हमने जगह बनाया है. हमने हवाई बातें नहीं की. वो 17 मिनिस्ट्रीज़ जो है वफाक में आज तक वो मिनिस्ट्रीज़ चल रहे हैं, जबकि 18वीं तरमीम कब से पास हुआ और 2015 तक डेवोल्यूशन होना था. 2015 में सिर्फ और सिर्फ हमारा हेल्थ सेक्टर का डेवोल्यूशन हुआ है और वो भी आपको मालूम है कि कैसे उन्होंने हमसे NICVD छीनने की कोशिश की. मैं तमाम जो 17 मिनिस्ट्रीज़ है उनको बंद कर दूंगा. 300 अरब सालाना उन 17 मिनिस्ट्रीज़, वफाकी मिनिस्ट्रीज़ पे खर्च होते हैं, बिला वजह खर्च होते हैं. इंशाअल्लाह ताला इन तमाम मिनिस्ट्रीज़ को डिवॉल्व करके वो पैसा इस्तेमाल करूँगा जो सब्सिडीज़ इस मुल्क में अशराफिया कौम देते हैं, एनर्जी कंपनीज़ को देते हैं, फर्टिलाइज़र कंपनीज़ को देते हैं. आपको मालूम कितना सब्सिडी सालाना आप देते हो, आपका टैक्स डॉलर्स देते हैं? 1500 अरब रुपीज़ एवरी ईयर. अगर अशराफिया के बजाय, फर्टिलाइज़र कंपनी के बजाय वो पैसा डायरेक्टली किसान को जाए, डायरेक्टली उन लोगों को जाए जिनको सहूलत मिलना चाहिए, गरीब लोगों को वो डायरेक्टली वो सहूलत मिले, तो मैं समझता हूँ हम पैसा भी बचा सकते हैं और ज़्यादा काम भी करवा सकते हैं. साथ साथ जहाँ तक मौसमी तब्दीली की बात है, वहाँ कार्बन क्रेडिट्स को हमने मैंग्रोव्स की सिलसिले में कामयाब करवाया. लॉस और डैमेज फ़ंड के लिए हमने मेहनत की. फॉरेन मिनिस्ट्री जब मेरे पास था तो हमने पूरी दुनिया में ये जद्दोजहद करवाया और एक क्लाइमेट के हवाले से, मौसमी तब्दीली के हवाले से बैरून मुल्क से मैं पैसा इकट्ठा करूँगा ताकि वो जो मौसमी तब्दीली के लिए हमने अपने आप को तैयार करना है, हमने अपने क्लाइमेट रेजिलिएंट हाउसिंग बनाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, इरिगेशन का निज़ाम नया खड़ा करना है, छोटे डैम्स बनाने हैं, हमारा एग्रीकल्चर को शॉक रेजिस्टेंस बनाना है, चाहे वो सैलाब हो, चाहे वो ड्राउट हो. ये तमाम चीज़ें के लिए मेरे पास फंडिंग का प्लान है, मेरे पास आगे जाके रोड मैप का प्लान है. हम हवाई बातें नहीं करते, इंशाअल्लाह ताला ये काम हम करके दिखाएंगे. किसका? जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हो. बहुत अफसोस की बात है कि पिछली बार जब मैं आपके पास आया था मैंने ताज़ियत भी किया था और अनफॉर्चुनेटली अभी तक इंसाफ या जो मुतालबात है ख़ानदान के आपके, उसके मुताबिक वो पूरा नहीं उतरे हैं और हम रिक्वेस्ट करते हैं, मुतालबा भी करते हैं हमारा इंटरिम गवर्नमेंट से
ہوم منسٹر صاحب سے, IG صاحب سے کہ وہ اس کیس میں جو کہ پورا پاکستان کے لیے, خاص طور کے سندھ کے لیے, ہمارا میڈیا کی کمیونٹی کے لیے ایک بہت اہم کیس ہے کہ ہمیں انصاف چاہیے تاکہ ہم اپنا عوام کو, اپنا لوگوں کو کہہ سکے کہ جب اتنا بڑا حادثہ ہوتا ہے تو ہم انصاف کرتے ہیں. اور میرا پورا امید ہے چیف جسٹس میں کہنے والا تھا, چیف منسٹر, ہمارا انٹرم چیف منسٹر پہ کہ وہ ضرور اس ایشو پہ پرسنل دلچسپی لے گا اور اپنا ٹیم سے حساب اور مانگے گا کہ ہمیں اس کیس میں انصاف چاہیے. گزشتہ روز آپ نے اپنی تقریر میں تخت لاہور جو دعویٰ کرتے ہیں انہیں لڑکارا. شام میں خبر آتی ہے کہ ایک اننون پرسن نے آپ کے خلاف اعتراض داخل کر دیا اور اعتراض یہ تھا کہ آپ 2 جماعتوں کے ممبر ہیں. وہ اعتراض کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا اعتراض دور کرنے کے لیے آپ ایک پارٹی کی رکنیت چھوڑ سکتے ہیں؟ نہیں, میں دوسرا میں ایک اور سوال ایڈ کر دوں کہ ماضی میں آپ کے سیاستدانوں کے ساتھ جو آپ کے جیسے شاہ صاحب 2 سال جیل میں رہے, گزشتہ روز ہم نے دیکھا سینئر سیاستدان شاہ محمود قریشی کے ساتھ جو غیر انسانی سلوک کیا گیا, کیا آپ اس کی مذمت کرتے ہیں؟ جہاں تک تخت لاہور کی بات ہے, میں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے خود انشاءاللہ تعالی لاہور سے الیکشن لڑنا ہے, اور لڑنا ہے اس لیے کہ لاہور کے پاس اور آپشنز ہونا چاہیے. لاہور کے عوام کے لیے صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی کو وہ 4تھی دفعہ مسلط کیا جائے یا اسی کھلاڑی کو واپس لے کر آئے جس نے ایک اور بزدار کو مسلط کرنا ہے پنجاب پہ. پاکستان پیپلز پارٹی جو لاہور میں ہی جنم لیا تھا اس جماعت نے, اور ہمارا ذمہ داری ہے جو لاہور کے غریب عوام ہیں, جو ان کے مزدور ہے, جو ان کے اقلیت ہے, جو ان کے پورا کا پورا ایک جو ان کا طبقہ ہے جو لاوارث ہے اس وقت, ان کا آواز بن کے انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی میدان میں اترے گی. ہم مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی جیت کے بھی دکھائے گی. جہاں تک 2 جماعتوں کی بات ہے, یہ بالکل میں 2 جماعتوں کا حصہ نہیں ہوں. میں صرف اور صرف 3 پیس جب سے 19 سال کا تھا تو اسی جماعت کے ساتھ میں جب سے میں چیئرمین بنا تو میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہی چیئرمین رہا ہوں. میں ایک دن کے لیے بھی پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کا ممبر نہیں رہا. بٹ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز اور 3 پیس کے درمیان ایک الائنس ہے جس پہ ہم الیکشن لڑتے ہیں. میرا پورا آئی ایم فلی کانفیڈنٹ کہ میرا اسکروٹنی جیسے لڑکانہ اور کمبر شداد کو سے کلیئر ہوا ویسے ہی انشاءاللہ تعالی لاہور سے بھی کلیئر ہو جائے گا. جہاں تک شاہ محمود صاحب کا گرفتاری ہے, میرا پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہیں آیا ہے. میں مسلسل ایک ہی موقف آپ کے سامنے رکھتا آ رہا ہوں. ہم انتقامی سیاست میں یقین نہیں رکھتے, ہم گرفتاری میں یقین نہیں رکھتے. اس کا مذمت پہلے بھی کرتے تھے, آج بھی کرتے ہیں, مگر کیا شاہ صاحب نے, کیا عمران خان صاحب نے اپنا موقف تبدیل کیا ہے یا نہیں؟ اس لیے یہی شاہ محمود قریشی صاحب تھا جو جب صدر زرداری کو گرفتار کیا گیا, جب فریال تالپور صاحبہ کو چاند رات پہ ہاسپٹل سے گھسیٹ کے گرفتار کیا گیا, تو وہ کہتا تھا کہ انڈیپینڈنٹ ادارے کام کر رہے ہیں. تو کیا اب شاہ محمود قریشی صاحب سمجھتے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ ادارے نے ان کا گرفتاری کروائے تھے یا کوئی سیاست اس کے پیچھے ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ ہم یہ نفرت کی سیاست, یہ تقسیم کی سیاست کو دفن کرتے, یہ پرانی سیاست کو دفن کرتے, اور ایک نئے سیاست جو پاکستان پیپلز پارٹی بلیو کرتی ہے, ایک جس میں ہم فخر کر سکتے ہیں, جس میں آپ سب سیاسی اختلافات تو رکھ سکتے ہیں, ایک دوسرے کے رائے الگ ہو سکتے ہیں, لیکن ذاتی دشمنی پہ نہ اتر آئے. اس ریکنسیلیشن کو اچیو کرنے کے لیے سب سے پہلے PTI کو توبہ کرنا پڑے گا, معافیا مانگنے پڑیں گے کہ ہم غلط تھے, توبہ توبہ, ہم پھر سے ایسے نہیں کریں گے. ورنہ مجھ جیسے سیاستدان تو ہمیشہ کنڈیم تو کریں گے, لیکن اس سائیکل کو اگر ہم نے توڑنا ہے تو میرا خیال میں کہ ماضی کا غلطیاں بھی ماننے پڑیں گے. نوجوانوں کی بات کی ہے تو کیا 2024 میں آپ نوجوانوں کو ٹکٹ دیں گے؟ اور جس طرح سے پیپلز پارٹی پر یہ الزامات لگتے ہیں کہ گھوڑوں سے سیاست کرتی ہے, باپ بیٹا بیوی بہنیں اس طرح سے, اور تیسرا یہ سوال ہے سر کہ جس طرح سے آپ نے اعلان کیا 30 لاکھ گھر دینے کا, یہ عمران خان والا اعلان ہوگا یا اس پہ عمل ہوگا؟ تو جہاں تک نوجوانوں کو, بالکل ہم نوجوانوں کو اتنا سپیس دے رہے کہ میں خود لڑ رہا ہوں,
तो नौजवानों को नुमाइंदगी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हाईएस्ट लेवल पे दे बाकी तो ऑब्वियसली हम कॉम्बिनेशंस बनाएंगे, कुछ नौजवान भी होंगे, कुछ हमारे बुज़ुर्ग भी होंगे साथ, इंशाल्लाह हम मिल के मुकाबला करेंगे और यही विनिंग कॉम्बिनेशन होगा। जहाँ तक इमरान खान का 50 लाख घर का दावा है, आप उनसे पूछे कि क्या हुआ उसका। वो तो वज़ीर आज़म रहा और एक घर भी नहीं बनाया। मैं वज़ीर आज़म नहीं रहा हूँ, मैं मुल्क का वज़ीर ख़ारजा था। सैलाब आया था, जब मैं सैलाब के दिनों में उन सैलाब मुतासरीन से मिले थे, उनका यही मुतालबा था कि हमारा घर बना के आप हमें घर बना के दो। 20 लाख घर का मंसूबा, प्लानिंग, फाइनेंसिंग हमने ना सिर्फ ये ऐलान किया मगर शुरू किया और ऑन ग्राउंड उस पर इम्प्लीमेंटेशन भी हो रहा है। सिर्फ इतना मसला है कि हुकूमत जब चला गया तो जिस दिलचस्पी के साथ इस प्रोजेक्ट को फॉलो होना चाहिए था, जिस तेज़ी के साथ इस प्रोजेक्ट में आपको मालिकाना हकूक़ डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे चले, मैं मानता हूँ कि टाइम लगता है कंस्ट्रक्शन करने में, पैसा आने में उस कंस्ट्रक्शन के लिए, वो तो थोड़ा टाइम लगता है, नॉर्मल है। लेकिन जो मालिकाना हकूक़ की बात है, आई वुड होप कि वो जल्दी से होता, वो जल्दी के साथ नहीं हो रहा है। तो बिल्कुल इमरान खान की तरह नहीं है, ये मेरा अपना मंसूबा, जैसे मैंने अपने सैलाब मुतासरीन के लिए दिए हैं। अब जो पाकिस्तान में गरीब लोग हैं जिनके पास अपना घर नहीं है, हम उनके अपना घर भी देंगे, उनके अपना मकान भी देंगे, मालिकाना हुकूक भी देंगे। कौन सा बादशाह साहब, कौन सा नून लीग वाला मेरा इलेक्शन मुहिम को पहुंचा सकता है? शायद शाह साहब का इलेक्शन मुहिम को नुकसान पहुंचाए। मैं नहीं ख्याल कि देखो, इंटरिम गवर्नमेंट की अगर आप बात कर रहे हो तो इंटरिम गवर्नमेंट में सबको नज़र आ रहा है, सबको नज़र आ रहा है। इलेक्शन कमीशन ने शायद किसी एक के ख़िलाफ़ एक्शन लिया, जो रहते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि हमें अपने इलेक्शन मुहिम में नुकसान पहुंचाएंगे। वो तो शायद हमें फ़ायदा पहुंचाएंगे कि वो अभी तक हुकूमत में नज़र आ रहे हैं और आवाम के दिलों में जो नाराज़गी है, जो नफ़रत है, वो उस जमात से उनका नफ़रतें भरते जा रहे हैं। मगर बिल्कुल हमारा मुतालबा है कि ये जो मुतनाज़ा लोग हैं, जो नून लीग के अपने घर के लोग हैं, उनको तो इलेक्शन कमीशन को फिल फॉर उनको हटाना चाहिए। ख़ास तौर पे जैसे मैंने पहले कहा था, एक साजिश के तहत नून लीग कोशिश कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि PIA को बेचे नहीं, वो ख़रीदना चाहते हैं और हमने उस साजिश को कामयाब नहीं होने देना। जो इंटरिम गवर्नमेंट में नून लीग के ख़ास लोग बैठे हैं, अगर उनसे इस किस्म का काम लिया जाएगा तो वो काम मुतनाज़ा होगा। देखो, जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, हम इलेक्शंस के लिए तैयार हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हो कि हम तो चाहते थे कि इलेक्शंस जल्दी हो, फ़ौरन हो, और इस कोई ज़ाती इसमें दिलचस्पी नहीं। एक तो आईनी और जमहूरी लिहाज से जो हमारा एक ज़रूरत था कि टाइमली हो इलेक्शंस, मगर जो मेरा काम था, चाहे वो मेरे सैलाब मुतासरीन के घर बनाने का सिलसिला हो, चाहे वो उन स्कूल्स जो कि हमारा 50% तक सिंध में जो तालीमी इदारे हैं वो हमारे इस सैलाब में उनको नुकसान हुआ, उसके लिए हमने सूबा से वफाक से उसका बनाने के लिए हमने मंसूबे बनाए। उन तमाम मंसूबे को वो टले हुए हैं, नुकसान तो अवाम का हुआ है। तो अब इलेक्शंस हो रहे हैं, जब इलेक्शंस हो रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे तरीके से ना सिर्फ मुकाबला कर रहे हैं मगर तैयार भी है। इत्तेहाद तो हर इलेक्शन में हमारे ख़िलाफ़ कोई न कोई इत्तेहाद बनता है। आपको याद होगा 2018 के इलेक्शन में कोई इत्तेहाद बना था, तो फिर उससे पहले भी एक इत्तेहाद बना। इस इलेक्शन में इत्तेहाद बनेगा, आने वाले इलेक्शन में भी इत्तेहाद बनेगा। हमें इत्तेहाद से कोई फिक्र नहीं है।
मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जो मीडिया का दुश्मन है वही हमारा दुश्मन है। और आज नासिर साहब ने भी यही कहा है कि मीडिया से इत्तेहाद हो सकता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैंने ये पहले भी क्लियर किया है, इट इज़ नॉट अ क्वेश्चन अबाउट इत्तेहाद। हमारा तो अभी तक कोशिश ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने बलबूतों पे इलेक्शन लड़ें। जहाँ तक सियासी कारकुन है, ख़ास तौर पे इस माहौल में, इस दौर में, उन सियासी कारकुन के लिए पैगाम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपकी सियासत कायद से कोई इख्तलाफ तो रख सकते हैं, हमारा दूसरा राय हो सकता है, सख्त इख्तलाफ हो सकता है, मगर हम सियासी कारकुनों की इज़्ज़त करते हैं और हम चाहते हैं कि जहाँ भी हम इलेक्शन लड़ रहे हैं, चाहे वो सखर हो, लाहौर हो या दिया खान हो, तमाम लोग जो उस इलाके में रहते हैं वो हमारे साथ मिल के जदोजहद करे। माजी में वो जिस सियासी जमात से ताल्लुक़ रखें, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके ख्याल रखेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिल के जदोजहद करे जमहूरियत के लिए, मईशत के लिए, दहशतगर्दी के मुकाबले करने के लिए। एक ही जमात है जो मैं समझता हूँ सब सियासी जमातों कारकुन को ट्रैक भी कर सकते हैं, इंगेज भी कर सकते हैं। ये रेकन्सिलिएशन का सियासत तो हम करते हैं, लेकिन इनके लीडर्स के साथ साथ जो सियासी कारकुन हैं, जो लड़ते हैं, जो ज़मीन पे होते हैं, उनके अपने इश्यूज भी होते हैं। तो बिल्कुल अगर नासिर शाह साहब या फैसल कुंडी साहब या कोई और उन सियासी कारकुन से इंगेज करना चाहते हैं तो मैं उनको नहीं रोकूंगा। शीरा साहब, ये लास्ट क्वेश्चन। तो थैंक यू, आपका सवाल तो बहुत ज़रूरी था। एक तो मैं समझता हूँ कि इस मुल्क की किस्मत में सिर्फ मेट्रो और ये कमीशन बनाने के लिए मोटरवेज़ का चक्कर नहीं है, हम और कुछ काम भी कर सकते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये सिंध में करके दिखाया। अगर कोई आपको पहले पीपल्स पार्टी की हुकूमत से पहले आपको बताता कि इसी सखर में आपको दिल का मुफ्त इलाज होता, इसके साथ साथ इधर खैरपुर में, गम्बट में जिस चीज़ का आपको चाहें आपको मुफ्त इलाज होता, तो कोई मानने वाली बात तो नहीं था, लेकिन हमने करके दिखाया। जैसे जब खान साहब ने 50 लाख घर की बात की या 2 करोड़ नौकरियां की बात की, तो उन्होंने आपसे कोई उसका फाइनेंसिंग का प्लान या उसका मैं कहाँ से रिसोर्सेज लेकर आऊँगा वो तो उसने शेयर नहीं की। और यही मीडिया चैनल्स ने कहा वाह वाह, खान साहब तो 50 लाख घर बना रहे हैं, इतने करोड़ जॉब्स दे रहे हो। जब नहीं दे रहे थे वो पूछ भी नहीं रहे थे। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं करके दिखाऊंगा। ये तमाम मंसूबे किसी न किसी शक्ल में हमने कुछ न कुछ काम इधर सिंध में शुरू किया है to varying degrees. And as far as funding is concerned, I'm going to shut down 17 ministries and save 300 billion rupees annually of the government of Pakistan. I'm going to redirect the 1,500 billion rupees spent annually on subsidies for the rich and the elites and redirect them to direct subsidies to the poor, direct subsidies to the farmers, direct subsidies to the laborers, direct subsidies to the youth. And finally, as far as climate change is concerned, I'm going to engage with carbon credits, with the loss and damage fund and our own diplomatic efforts कि ये एक joint mission है। कोई एक मुल्क मौसमी तब्दीली का मुकाबला नहीं कर सकते हैं, ख़ास तौर पे वो मुल्क जिसने 1% से कम हमारा कंट्रीब्यूशन है इस मौसमी तब्दीली में, और सबसे ज़्यादा नुकसान भी हम भुगत रहे हैं। तो मैं पुरुमीद हूँ कि चाहे वो हमारा अपने वसाइल हो या दुनिया के साथ मिल के काम करना पड़े, ये तमाम जो 10 पॉइंट्स है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, ये मेरा कोशिश होगा कि इन पे मैं अमल दरामद करूँ। ओके, थैंक यू सो मच एवरीबॉडी, बहुत शुक्रिया आपका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी। आपने बराह रास्त मुलाहिजा किया, सखर में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की जानिब से, और उनकी जानिब से यही कहा जा रहा था कि हमारे पास पूरा प्लान है, 8 फरवरी को आवाम बताएंगे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया कि 10 नुकाती मंशूर से मुतल्लिक भी जो है जिक्र किया गया, और उनकी जानिब से ये कहा गया कि सलामत असरीन के लिए जो मंसूबे शुरू किए गए वो एक इनकलाबी कदम था, और अब जो है मालिकाना हकूक से मुतल्लिक लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना है। 8 फरवरी को जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आएगी तो ये तमाम तर जो मसले हैं वो दूर कर दिए जाएंगे।
ये आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हल्का PP 191 कोहाट के रिटर्निंग अफसरान की मुअत्तली का फैसला चैलेंज कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है। पेशावर हाई कोर्ट का 27 दिसंबर का फैसला कालअदम करार देने और केस कल ही समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा कर दी गई है। आपको बताएं इससे मुताल्लिक चैलेंज किया गया है और फैसला इससे मुताल्लिक आपको मज़ीद अपडेट भी करेंगे। और पेशावर हाई कोर्ट का 27 दिसंबर को फैसला कालअदम करार देने और केस कल ही समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा की गई है। आपको अपडेट करेंगे। इससे मुताल्लिक अहम खबर सामने आई है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हल्का PP 191 कोहाट के रिटर्निंग अफसरान की मुअत्तली का फैसला चैलेंज कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी है। पाकिस्तान नामा से अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए नया।